जब हम करीम रऊफ रहीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूरानियत का जिक्र करते हैं तो तीन सवालात बड़े अहम हैं। पहला सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर बनाया या नहीं। आइए कुरान मजीद, अब मैं कुरान पढ़ने लगा, जरा प्यार ना रखो, सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज़ ना, अल्लाह दा कुरान। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। फरमाया तहकीक तुम्हारे पास नूर आया और एक रोशन किताब आई। इस नूर से मुराद क्या है? इमाम फखरुद्दीन राजी फरमाते हैं अल अव्वलु अन्नल मुराद बिन नूर मुहम्मद। फरमाया सबसे पहला मुस्तनद कौल, फरमाया इस नूर से मुराद नूर मुस्तफा है। और जनाबे वाला अल्लामा आलूसी बगदादी साहिब तफसीरुल मानी फरमाते हैं हुवा नूरुन अज़ीमुन व हुवा नूरुल अनवारे व नबियुल मुख्तारे। फरमाया इस नूर से मुराद नूर अजीम है, जो सिर्फ नूर अजीम नहीं बल्कि नूरुल अनवार है, सारे नूरों की जान। व नबीउल मुख्तार, वो करीम रऊफुर रहीम नबी का नूर है। और तफसीर जलालैन के अंदर इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह, वो इमाम जलालुद्दीन सयूती जिनको जागते हुए बेदारी के आलम में जनाबे वाला 70 से ज़ायद मर्तबा करीम रऊफुर रहीम नबी का दीदार, इमाम जलालुद्दीन सयूती फरमाते हैं हुवा नूरुन नबी। और जनाबे वाला तफसीर बैज़ावी पढ़ लीजिए, अल्लामा बैज़ावी फरमाते हैं युरीदु बिन नूर मुहम्मदा। फरमाया सामी नज़ीद शाह मुफस्सिरीन फरमाते हैं इस नूर से मुराद ज़ाते मुस्तफ़ा है। अब जनाबे वाला ये भी जानना जरूरी है कि ये नूर है कब से। तो जवाहिरुल बिहार पढ़ी इमाम यूसुफ नबहानी क्या फरमाते हैं और अल्लामा ज़ुरक़ानी ने भी इसको नकल किया, जरा तवज्जो फरमाइए। हजरत इमाम जनाबे वाला ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अपने बाबा हजरत इमाम हुसैन से सुना। हजरत इमाम हुसैन फरमाते हैं मैंने अपने वालिद गिरामी हजरत सैयदना व मौलाना अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल अंसा से सुना। वो फरमाते हैं कि मेरे नबी ने फरमाया कुन्तु नूरम बैन यदै रब्बी क़ब्ल आदम बिअरबाति अशर अल्फ़ आमिन। मेरे नबी ने फरमाया लोगो मैं हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पैदाइश भी 14,000 साल पहले अल्लाह के यहाँ नूर था। आदम अलैहिस्सलाम की भी तख्लीक 14,000 साल बाद हुई। मेरे आदम अलैहिस्सलाम से भी 14,000 साल पहले मुस्तफ़ा अल्लाह के यहाँ नूर थे। अब इस नूर का स्टेटस क्या है, इस नूर का मनसब क्या है, इस नूर की शान क्या है, ये नूर किस जनाबे वाला शर्फ से मुशर्रफ था, किस सिर्फ से मुतसर्रफ जनाबे वाला मुत्तसिफ था। आइए जनाबे वाला जामिउ तिर्मिज़ी पढ़िए, अबवाबुल मनाक़िब पढ़िए, बाबु मा जाअ फी फ़ज़लिन नबी खोलिए, जामिउ तिर्मिज़ी की सफ़ा 679 पे हदीस है। हजरत अबू हुरैरा रावी हैं, मेरे नबी से पूछा गया मता वजबत लक, ऐ मेरे नबी आप कब के नबी हैं? फरमाया काला व आदम बैन रूह वल जसद। फरमाया आदम अलैहिस्सलाम भी अभी रूह और जिस्म की दरमियानी कैफियत में थे, तख्लीक के मराहिल में थे। मैं उस वक्त भी अल्लाह के यहाँ मनसब नबूवत पे फाइज था। मगर एतराज ये भी होता है कि जनाब नूर से मुराद भी जाते, नूर से मुराद भी कुरान है, किताब मुबीन से मुराद भी कुरान है। अल्लामा आलूसी बगदादी फरमाते हैं अगर यूं मान लो फरमाया अगर यूं तस्लीम कर लो कि नूर से मुराद भी जाते मुस्तफ़ा है, किताब मुबीन से मुराद भी जाते मुस्तफ़ा है, तो रुकावट कौन सी चीज है? क्योंकि मुज़हिरुन लिल अहकाम वल अहवाल वल अखबार, जिस तरह कुरान माजी हाल इस्तिकबाल खोल खोल के बयान कर रहा है, ज़ाते मुस्तफ़ा भी माज़ी भी बयान कर रही है, हाल भी बयान कर रही है, इस्तिकबाल भी।
اب بات سمجھ آ گئی ہے؟ یہ اعتراض کر دیتے ہیں جی نہیں، یہدی بہ اللہ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین یہدی بہ اللہ، یہ جو بہ ہی ہے یہی ضمیر واحد کی ہے، اس کا مطلب ہے مرجع دو ہے۔ میں نے کہا فن تفسیر میں یہ بات تسلیم شدہ ہے کہ ضمیر واحد کی ہو مرجع دو ہوتے ہیں۔ میں نے کہا اگر یقین نہ آئے تو اللہ فرماتا ہے اللہ و رسولہ احق ان یردوہ، اللہ اور اس کا رسول دونوں اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ ان یردوہ، کہ اسے راضی کیا جائے۔ اب راضی اللہ کو بھی کرنا ہے، اللہ کے رسول کو بھی کرنا ہے، تو عربی قانون کا تقاضا یہ ہے، متقاضی ہے عربی قانون کہ ان یردوہ نہیں ہونا چاہیے، ان یردوہما ہونا چاہیے، مگر ضمیر تثنیہ یقینی واحد کی۔ کیوں؟ گویا اللہ فرماتا ہے جس نے مصطفیٰ کو راضی کر لیا اسے میں بھی راضی ہو گیا۔ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، بلانے والے اللہ کی ذات کی ہے، اللہ کا رسول بھی بلانے والا ہے، لیکن جب بلاوے کی بات آئی اذا دعوانی فرمایا، دعا فرمایا، گویا اللہ اور اس کے رسول کا بلانا ایک ہے۔ تو جس طرح یہاں ضمیر واحد کی مرجع دو، جناب والا صیغہ واحد کا مرجع دو، یہدی بہ اللہ، یہاں ضمیر واحد کی مرجع دو، نور مصطفیٰ بھی نور قرآن۔ کہا جی کوئی یہ کہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مصطفیٰ کریم کو آپ جناب والا، یہ میں نے کہا یہ تو اللہ مالوسی نے کہا، یہ حضرت علی قاری مفتی الاناف جنہوں نے 11 سال حرم مکہ کی امامت کروائی وہ کہہ رہے ہیں۔ مگر پھر بھی کسی کو یقین نہ ہے تو بخاری شریف پڑھ لے، حضرت انس راوی ہیں، میرے کریم رؤوف الرحیم نبی بتقاضے بشریت طبیعت بوجھل مسجد میں تشریف نہ لائے، سیدنا صدیق اکبر مصلی امامت پہ کھڑے ہو گئے، جو ہی میرے نبی نے اپنی محنت کو دیکھنا چاہا یوں پردہ سرکایا، حضرت انس فرماتے فتبسم کأن وجہہ ورقۃ مصحف، حضور کا مسکراتا چہرہ یوں کھلا ہوا قرآن لگ رہا تھا۔ ہٹتی نہیں سرکار کی صورت سے نگاہیں، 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 ہر وقت میرے سامنے قرآن کھلا ہے۔ واہ سیالوی صاحب، کیا بات ہے، واہ واہ، بہت اچھے۔